अस्सलाम वालेकुम। फातिमा उर्दू स्टोरी में हम आपको वेलकम करते हैं। आज की हमारी स्टोरी खुददार ऊँट का पार्ट नंबर 2 है। पार्ट नंबर 1 डिस्क्रिप्शन में दिया गया है ताकि आप देख सकें और आपको स्टोरी की अच्छे से समझ लग सके। चलें हम आज की स्टोरी स्टार्ट करते हैं। भेड़िया बोला, ये बात तुमने दुरुस्त कही कि ऊँट को सहरा में घास चरनी चाहिए, मगर जहाँ तक मेरा ताल्लुक है सरदस्त मुझे कोई शिकार दिखाई नहीं देता सिवाय इसके कि ऊँट को चीर फाड़ दूं। लेकिन मैं ये काम करना नहीं चाहता क्योंकि उसे हमसे कुछ लेना देना नहीं। लिहाजा बेहतर यही है कि हम कुरानंदाजी कर लें और वो जिसके नाम की निकले वो नान को अकेला खा ले ताकि किसी एक का तो पेट भरे। पुराने वक्तों से ये कहावत चली आती है कि 100 उजरे शहरों में एक आबाद गांव बेहतर। ये सुनकर ऊँट को सख्त गुस्सा आया। इसके मुंह से कुफ जारी हो गया और वो बोला, मुंह संभाल कर बात कर और मेरे मुकाबिल मत आ, क्योंकि तू ऊँट के मुकाबले में पिद्दा सा है कि उसे शिकार कर सके। और अगर तुझे ऐसी ही उल्टी बात सूझी है तो मैं तेरे सर पर एक लात रसीद करूँगा और तू ढेर हो जाएगा। मैं तेरे मुंह पर एक थप्पड़ दूंगा और तू 70 कलाबाजियाँ खाकर पहाड़ की चोटी से जमीन पर जा गिरेगा। एक बात तो ये हुई, दूसरी ये कि मैं कुरानंदाजी का भी मुखालिफ हूँ क्योंकि कुरानंदाजी एक अंधी शय है और कुरानंदाजी के नतीजे में हकदार को इसका हक नहीं मिलता। लगता है कि तू बदफितरती और मक्कारी पर उतर आया है। अब जब मामला यहाँ तक आ पहुँचा है तो सुन ले कि इस नान पर मेरा हक है कि मैं सबसे बड़ा हूँ और बुजुर्ग का एहतराम लाजिम है। भेड़िया ऊँट की बातें सुनकर खौफजदा हो गया था, लेकिन हिम्मत करके बोला, बहुत खूब बड़े मियाँ, मगर आखिर बुजुर्गी का सबूत क्या है? बुजुर्गी अक्ल से है। ऊँट बोला, नहीं, बुजुर्गी कदकार से है। जब यही तय कर लिया गया कि किसी उम्र में दलील और मुंतक से काम नहीं लिया जाएगा और इंसाफ नहीं किया जाएगा तो इस वक्त बुजुर्गी जोर और मिके का नाम होता है। लेकिन फिर भी मुझे नान खाने पर इसरार नहीं। मैं बहरहाल किसी की धौंस में नहीं आता। लुमड़ी बोली, अब लड़ाई झगड़े से बाज आए। मैं अपने हक से दस्तबरदार होती हूँ, लेकिन अगर बुजुर्गी अकल से होती है तो नान पर मेरा हक है क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा होशमंद हूँ। अब मेरे जहन में एक तरकीब आई है जिससे हकदार को इसका हक मिल जाएगा। ये कैसा रहेगा कि हम में से हर कोई अपनी अपनी बीती बयान करे और जिसकी आप बीती सबसे उम्दा हो वो नान का हकदार करार पाएगा। भेड़िया बोला, मुझे इससे इत्तेफाक नहीं क्योंकि हर शख्स की आप बीती इसके अपने ज़म और उम्दा और पुरकशिश होती है। हर कोई कुछ न कुछ खुद पसंद होता है और मुमकिन है कि मैं अपनी आप बीती को तुम्हारी आप बीती से ज़्यादा उम्दा समझूं और तुम इससे इत्तेफाक ना करो और ज़ौक़ के फ़र्क की वजह से फिर से इख्तलाफ शुरू हो जाए। बेहतर यही है कि ऊँट के कौल पर अमल करें
اور کم عمری اور بزرگی کے احترام میں ہر کوئی اپنی اپنی تاریخ پیدائش بتائے، اور جس کی تاریخ پیدائش زیادہ پہلے کی ہو اور اس کی عمر زیادہ ہو وہ نان کا حقدار ٹھہرے۔ لومڑی بولی، تجویز تو عمدہ ہے۔ اونٹ نے بھی اس تجویز سے اتفاق کیا اور بولا، یا اللہ تو شروع کر۔ پہلے اپنی تاریخ پیدائش کون بتائے گا؟ لومڑی نے، جو مکاری میں مشہور ہے، تجویز پیش کی کہ سب سے پہلے بھیڑیا شروع کرے۔ اس نے دل میں سوچا کہ اس میں کیا برائی ہے کہ جو کچھ بھیڑیا کہے میں اس سے زیادہ عمر کی بات کروں گی، اور اونٹ کو بھی اپنی چکنی چبری باتوں سے فریب دوں اور بالآخر نان کی اکیلی حقدار ٹھہروں۔ اونٹ نے اس سے اتفاق کیا کہ سب سے پہلے بھیڑیا اپنی بات شروع کرے۔ تب بھیڑیا بولا، جیسا کہ میرے والد نے اپنی دعا کی کتاب کی جلد کے پیچھے لکھا ہے، میری ماں نے مجھے حضرت آدم کی خاوندہ کے ہاتھوں تخلیق سے 7 روز پہلے جنم دیا۔ یہ سن کر حیرت سے اونٹ کا منہ تو کھلا کا کھلا رہ گیا، مگر لومڑی نے بھیڑیے کی بات کو بہت آسان لیا اور کہا، ہاں ہاں ٹھیک کہا اس نے۔ جب بھیڑیے کی ماں اسے جنم دے رہی تھی میں نے شمع ہاتھ میں تھام رکھی تھی اور روشنی کا اہتمام کر رہی تھی۔ اس وقت میں 10 سال کی تھی۔ اونٹ نے جب یہ باتیں سنی تو اسے اندازہ ہو گیا کہ اس کے ساتھی جھوٹ کی راہ پر چل پڑے ہیں اور اب اس کے لیے کہنے کو کچھ نہیں رہا۔ یہ سوچ کر اونٹ نے اپنی گردن لمبی کی اور نان کی ٹکڑیاں کو دانتوں سے پکڑ کر ایک لقمے کی طرح نگل گیا اور اسے کھانے کے بعد بولا، میں نے شروع ہی سے فیصلہ کیا تھا کہ میں یہ نان نہیں کھاؤں گا، کیونکہ میری خوراک تو اصل میں گھاس ہے، اور میں نے گمان کیا کہ چونکہ طے ہے کہ تم لوگ سچ بات کہو گے اور انصاف کو پیش نظر رکھو گے، اس لیے میں چاہتا تھا کہ یہ نان اگر میرے مقدر میں ہوا بھی تو میں یہ تمہیں بخش دوں گا، لیکن اب جب تم نے کام کی بنیاد مکاری پر رکھ دی اور معاملہ دگرگوں ہو گیا، سو میں بھی ٹنگے کی چوٹ پر کہتا ہوں کہ جو مائی کا لال بھی میرے جسم اور قد کاٹ کو دیکھے گا جان لے گا کہ میں بھی اپنے ماں کے بطن سے کل رات پیدا نہیں ہوا، بلکہ تم سے بہت پہلے اس دنیا میں آیا ہوں اور اسے بہت دیکھا ہے، اور جو چیز عیاں ہے اس کے بیان کی کیا ضرورت۔ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل فاطمہ اردو اسٹوری کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو آن کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو کی تمام اپڈیٹس آپ تک پہنچ سکے اور آپ سن سکیں۔ اللہ حافظ۔